मेरी बहन कहने लगी, हम अपनी बहन की शादी किसी भी डॉन से नहीं कर सकते। ये सुनकर मेरे बॉस कुछ मुतहैयर हुए थे। कहने लगे, क्या मतलब आपका? कहने लगी, तुम अच्छे आदमी नहीं हो, कातिल हो, अंडरवर्ल्ड के डॉन हो, ना जाने कौन कौन से नाजायज काम करते हो, पुलिस भी तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। ये सुनकर उन्होंने मेरी तरफ देखा और मैं नजर चुरा गई। मेरी बहनों के देवर कहने लगे, हमें तो लगता है इसने शादी वादी नहीं करनी, ये सिर्फ आपकी बहन को इस्तेमाल करना चाहता है, और वो भी अपनी बदमाशी के बलबूते पे। वो कहने लगे, ये क्या बकवास कर रहे हो तुम? वो कहने लगा, ठीक कह रहा हूं मैं। अरे तुम हम जैसे आम इंसान थोड़ी हो। 1 करोड़ की तो गाड़ी है जो बाहर खड़ी है। इतने अमीर हो तो इस मामूली सी लड़की से शादी क्यों करोगे? देखो, हम भी इसी दुनिया में रहते हैं, हमें भी सब पता है। कोई भी अमीर शख्स यूं ही किसी लड़की से शादी नहीं करता। मंगनी का मतलब ही ये है कि तुम मंगनी की आड़ में कुछ और ही करना चाहते हो। वो कहने लगे, मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं है। और आप लोग कौन होते हैं बीच में आने वाले? मंगनी करूंगा तो जाहिर है शादी भी करूंगा। मेरे बहनोई कहने लगे, तो ठीक है, फिर मंगनी की क्या जरूरत है? मैं मौलाना साहब को ले आता हूं पढ़वाने का, और ले जाओ इसको अपने साथ। हम भी तो देखें तुम अपनी बात पर कितना कायम रहते हो। ये सुनकर तो मैं भी हैरान थी, और बॉस तो मुझे गुस्से से देखे जा रहे थे। मैं बड़ी परेशान थी कि अगर बॉस ने मेरा राज फाश कर दिया तो क्या होगा। मैं तो बुरी तरह से फंस गई थी। जब मेरे बॉस ने कोई जवाब नहीं दिया तो मेरे बहनोई कहने लगे, देख लिया सुसर जी आपने, ये लड़का तो शादी के लिए हामी भरने के लिए ही तैयार नहीं। अरे इसका इरादा कुछ गलत करने का है। आप कहें तो मैं अपने पुलिस ऑफिसर दोस्त को बुला लेता हूं, इसकी सारी हीरोपंती अभी निकल जाएगी, लेकिन बदले में आपको मेरे भाई से शीजा का निकाह करना पड़ेगा। मेरे वालिद कहने लगे, आप लोग चुप क्यों नहीं हो जाते? बात मंगनी की हुई है, अभी हम मंगनी ही करना चाहते हैं, शादी नहीं। मेरे बहनोई कहने लगे, अरे ये ठीक नहीं, क्यों यहाँ पे अपनी बेटी को देना चाहते हैं? बदमाश किस्म के लोग हैं, गैर कानूनी तरीके से इन्होंने पैसा कमाया है। हम लोगों में अभी भी इतनी गैरत है। अरे आप हम 6 के 6 दामादों के जिस भाई से कहेंगे, हम अभी निकाह पढ़ाने को तैयार है। अगर ये शख्स वाकई इज्जत देना चाहता है तो पूछे इससे, क्या अभी के अभी शीजा से निकाह करेगा? इससे पहले कि मेरा राज फाश होता, मेरे बॉस के वालिद खड़े हो गए। वो कहने लगे, कब से मैं तुम लोगों की बातें सुन रहा हूं। ये मेरी हलाल की कमाई है और मेरे बेटे की मेहनत की कमाई है। हम लोग भी इतने बेगैरत नहीं है कि अपनी बात से फिर जाए। आप लोगों ने जिस मौलाना को बुलाना है बुलाए, निकाह अभी होगा और रुखसती भी अभी होगी। ये सुनकर मेरे बॉस कभी मुझे गुस्से से देख रहे थे, कभी अपने वालिद को हैरत से देख रहे थे। बहरहाल मौलाना साहब भी आ गए और निकाह भी हो गया, यहाँ तक कि रुखसती भी हो गई। गाड़ी में जब मैं उनकी वालिदा के साथ बैठी तो बॉस बहुत गुस्से से गाड़ी चला रहे थे। उनके वालिद कहने लगे, मैंने इतने बदतमीज लोग आज तक नहीं देखे। अच्छा है कि तुमने मेरी इज्जत रख ली, वरना वो लोग समझते कि हम खानदानी लोग नहीं हैं। लेकिन सर जवाद ने फिर भी कोई जवाब नहीं दिया। बहरहाल मैं रुखसत होकर उनके बंगले में आ गई, बल्कि बहुत बड़े बंगले में आ गई। लेकिन डर लग रहा था। उनकी वालिदा ने मुझे सर के कमरे में बिठा दिया। जैसे ही वो कमरे में आए बड़े गुस्से में थे। दरवाजा बंद किया। कहने लगे, ये क्या तमाशा है, आपने मुझसे क्या कहा था? मैंने कहा, देखे मुझे नहीं पता था ये सब कुछ हो जाएगा। वो कहने लगे, देखो मैं तुम लड़कियों को अच्छे तरीके से जानता हूं। तुम लोगों ने सब ने मिलकर ये ड्रामा रचाया है मुझे फंसाने के लिए। मेरे बाप को गैरत दिलाने के लिए तुम्हारे सब बहनोई, तुम्हारे घर वाले सब मिले हुए थे। तुम सब ने जानबूझकर ऐसी बातें कही कि तैश में मेरा बाप आकर मेरी शादी तुमसे करते। उनकी बात सुन के मैंने कहा, ऐसा कुछ नहीं है, आपने गलत अंदाजा लगाया है, मैं सच कह रही हूं। वो कहने लगे, बस बस, तो है मैं अंडरवर्ल्ड का डॉन लगता हूं, बदमाश लगता हूं।
میں نے کہا وہ تو میں نے اپنے بہنوئیوں کو ڈرانے کے لیے کہا تھا۔ بہرحال وہ صوفے پر جا کر اپنا سر پکڑ کر بیٹھ کر کہنے لگے تم نے اچھا نہیں کیا۔ میں نے کہا دیکھیں میری بات سنیں، اب جو ہونا تھا وہ ہو گیا، اس لیے اب آپ تھوڑا سا صبر کر لیں، جیسے ہی میری بہنوئیوں کے بھائیوں کی شادیاں ہوں گی آپ مجھے طلاق دے دیجیے گا۔ یہ بات سن کر انہوں نے مجھے غصے سے دیکھا، کہنے لگے ایک دم چپ ہو جاؤ، تمہارے سارے مشورے میرے سر الٹے پڑتے ہیں، مجھے جو ٹھیک لگے گا اب میں وہی کروں گا۔ ان کے کمرے کے اندر ایک دوسرا کمرہ بھی تھا جو شاید اسٹڈی روم تھا۔ کہنے لگے یہ تکیہ پکڑو، یہ کمفرٹر پکڑو۔ پھر انہوں نے خود ہی بیڈ سے تکیہ اور کمفرٹر اٹھا کے مجھے دیا، کہنے لگے وہ دوسرا کمرہ ہے، جا کے وہاں سو جاؤ۔ وہاں بھی بیڈ موجود تھا، وہاں جا کے میں نے دروازہ بھی بند کر دیا۔ صبح شاید کمرے کے دروازے پہ دستک ہوئی، اس کے بعد میرے کمرے کے دروازے پر دستک ہوئی۔ میں نے دروازہ کھولا تو کہنے لگے جلدی سے تکیہ اٹھاؤ اور بیڈ پہ رکھو اور جا کے دروازہ کھولو۔ میں نے کہا میں کیوں کھولوں؟ کہنے لگے اس لیے کہ میں نہیں کھولوں گا، جاؤ میری والدہ ہوں گی، اب جو ڈرامہ تم نے کرنا تھا وہ تم کر چکی ہو، باقی کا ڈرامہ بھی تم ہی کرو گی۔ یہ کہہ کے وہ واش روم میں چلے گئے۔ میں نے تکیہ کمفرٹر اٹھایا، بیڈ پہ پھینکا، کمرے کا دروازہ کھول دیا۔ سامنے واقعی میری ساس تھی جو مجھے دعائیں دینے لگی، پھر کہنے لگی جو قسمت میں تھا ہو گیا، ایسا کرو بیٹا اب تم پریشان مت ہو، شادی تو ہم نے اپنے بیٹے کی کرنی ہی تھی، اب تم قسمت میں لکھی ہوئی تھی۔ پھر انہوں نے ہاتھ میں پکڑے شاپنگ بیگ مجھے پکڑا دیا، کہنے لگی بس جلد بازی میں اس وقت تو مجھے یہی کپڑے مل پائے تھے، تم یہ پہن لو، بعد میں تمہاری شاپنگ کروا دوں گی۔ میں نے کہا جی ٹھیک ہے۔ میں نے وہ لباس پہن لیا، کمرے سے باہر بھی نکل گئی۔ سامنے سر جواد کے والد بیٹھے تھے، ان کو دیکھ کر میں نے سلام کیا، کہنے لگے جیتتی رہو۔ یہ جواد کہاں ہے، ابھی تک آیا کیوں نہیں؟ میں نے کہا وہ تیار ہو رہے ہیں۔ بہرحال یوں ہی وقت گزرنے لگا۔ گھر کے کاموں میں ویسے بھی طاق تھی، اس لیے اپنے ساس سسر کا دل میں بہت جلدی جیت چکی تھی، لیکن سر جواد تمہیں طرف دیکھتے بھی نہیں تھے۔ کمرے میں جیسے ہی آتے مجھے کہتے جاؤ تم اسٹڈی روم میں جا کے لیٹ جاؤ۔ اچھے تو وہ مجھے پہلے بھی لگتے تھے، لیکن میں چاہتی تھی وہ مجھ سے بات کیا کریں۔ سچ پوچھیں تو مجھے اس گھر کی عادت سی ہونے لگی تھی، میں میکے کو تو بھول بھی گئی تھی۔ میری ساس نے مجھے خوب شاپنگ کروائی تھی، میں ان کی خدمت بھی بہت کرتی تھی، روزانہ ان کے پاؤں دباتی تھی، اور وہ کہتی تھی تم یہ کیوں کر رہی ہو، ملازمہ ہے نا۔ میں نے کہا ملازمہ دل سے خدمت تھوڑی کرتی ہے۔ بہرحال سر جواد کی والدہ ویسے بھی بہت اچھی تھی، سادہ قسم کی خاتون تھی، اور ان کے والد بھی بہت اچھے تھے، لیکن سر کی مجھے آج تک سمجھ نہیں آتی تھی، پتہ نہیں کیوں مجھے وہ کچھ نارمل نہیں لگتے تھے، کیونکہ ایک مرد لڑکیوں کو دیکھتا ضرور ہے، اور میں تو ان کی بیوی تھی، نکاح ہوا تھا ہمارا، چاہے جیسے بھی ہوا تھا، اور پھر وہ مجھے چھوڑنا بھی نہیں چاہتے تھے، کیونکہ اس کے بعد انہوں نے کبھی یہ نہیں کہا کہ میری بہنوں کے دیوروں کی شادی کے بعد وہ مجھے چھوڑ دیں گے، لیکن مجھے دیکھتے تک نہیں تھے۔ میرے دل میں خواہش آنے لگی کہ وہ مجھے دیکھیں، میری تعریف کریں، مجھ سے باتیں کیا کریں، لیکن ایسا کچھ نہیں تھا۔ وہ تو کمرے میں آتے ہی مجھے اسٹڈی روم میں بھیج دیتے تھے، پھر کہتے تھے اندر سے دروازہ بند کر لینا۔ ایک رات مجھے نیند نہیں آ رہی تھی جب مجھے سر کے کمرے سے باتوں کی آواز آئی، ایسے لگ رہا تھا جیسے ان کا کوئی دوست ان کے ساتھ کمرے میں موجود ہو، لیکن رات کے اس پہر میں سوچ بھی نہیں سکتی۔